अस्सलाम वालेकुम एट क्लास। आज हम सबक नंबर 2 नात व नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला पढ़ेंगे। ये मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की किताब मुसद्दस हाली से लिए गए 4 बंद हैं। सबसे पहले आपको शायर मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली का तारुफ बता दूँ। मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली 1837 में पानीपत में पैदा हुए। हाली सर सैयद की इस्लाही तहरीक के सरगर्म रुकन थे और उन्हीं की फरमाइश पर अपनी मशहूर नज़्म मुसद्दस मदजर इस्लाम लिखी। मौलाना हाली हमाजख्त शख्सियत के मालिक थे। वो बेक वक्त एक आला पाए के नसर निगार, हुश्को शायर, मुस्नद स्वाने निगार और बड़े नकात थे। उनकी तहरीर पर सर सैयद की तहरीक का गहरा असर है। हाली को उर्दू का पहला बाकायदा नकात तस्लीम किया जाता है। उनकी तहरीर सादा, ठोस और मुदल्लल है, जिसमें इस्लाही जज्बा कार फरमा नज़र आता है। उनकी तसानीफ़ में हयात सादी, यादगार गालब, हयात जावेद, मुकदमा शेर व शायरी, तरियाक मसमूम, मजालसुन्निसा, कुलियात नसर, जिसके 2 हिस्से हैं, मकातीब हाली और दीवान हाली शामिल हैं। आपने 1914 में वफ़ात पाई। आइए देखते हैं मुसद्दस हाली क्या है। मुसद्दस ऐसी नज़्म होती है जिसके हर बंद में 6 मिसरे होते हैं। मुसद्दस हाली मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की शुरा आफ़ाकुल्लाह फ़ानी नज़्म है। इसमें उन्होंने मुसलमानों के अरूज व ज़वाल की दास्तान बड़े दर्द आमेज़ और रिकत अंगेज़ अंदाज में बयान की है और मुसलमानों को हरकत व अमल पर उबारने की कोशिश की है। इस नज़्म का मकसद कौमी सतह पर बेदारी का शऊर पैदा करना है। इस नज़्म के आगाज़ में 5-7 बंद बतौर तमहीद लिखे गए हैं, जिनमें ज़हूर इस्लाम से कबल जज़ीरा नुमाए अरब की हालत ज़ार का हाका खींचा गया है। इसके बाद तुलूए इस्लाम और नबी आखिर ज़मान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के बाद उनकी लाज़वाल तालीमात से इस रेगज़ार अरब की सरसब्ज़ी और शादाबी का ज़िक्र किया गया है। फिर उसके बाद मुसलमानों की मादी और रूहानी तरक्यात का ज़िक्र है। आखिर पर इस कौम पर छा जाने वाले ज़वाल का ज़िक्र है। इस पूरी नज़्म को अगर हम अपनी तारीख़ का ऐसा आईना कहें जिसमें हमारे तमाम मुआइब व मुहासन और यूब व हुनर वाज़े नज़र आते हैं तो बेचा ना होगा। शामिल निसाब हिस्से में नबी आखिर ज़मान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश तक का हाल बयान हुआ है। आइए देखते हैं। शेर नंबर 1 है, वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादे गरीबों की बर लाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, वो अपने पराए का गम खाने वाला, फ़कीरों का मलजा, ज़ईफ़ों का मावा, यतीमों का वाली, ग़ुलामों का मौला। इसके अल्फाज मानी हैं। बर लाना का मतलब पूरा करना, मलजा का मतलब पनाह की जगह, मावा का मतलब अमन की जगह, वाली का मतलब मालिक या सरपरस्त, मौला का मतलब मददगार या मुहाफ़िज़। अब इसकी तशरीह देखते हैं। ये बंद नात का बंद है, जिसमें शायर हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुख्तलिफ़ सिफ़ात का ज़िक्र कर रहा है। तमाम अंबिया कराम में सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकात है, जो कि खुदा की तरफ से रहमतुल लिल आलमीन के लक़ब से मुलक़्क़ब है और वाक़अतन आप इस कायनात के लिए सरापाए रहमत व शफ़क़त थे। आप हमेशा निचले तबके के मज़लूम लोगों के हामी रहे और मुसीबतों में गरीब और मफलूकल हाल तबके के काम आते रहे। आपकी रहमत व शफ़क़त का ये आलम था कि आप किसी महसूस तबके के मफादात के निगहदार न थे, बल्कि अपने पराए के दुख दर्द में, सांझी और शिदायत में साथ देने वाले थे। फ़कीर लोग आपकी ज़ात को जाए अमन ख्याल करते और कमज़ोर अफराद आपकी ज़ात में अमन व सुकून पाते। आप ग़ुलामों और यतीमों पर बतौर ख़ास मेहरबान थे। ये वो तबके थे जो अरब के इस माशरे में, जिसे जाहिलियत का माशरा कहा जाता था, बड़ों और सरदारों के डसे और अमारत के ज़हम होता थे। इन्हीं लोगों को आपके साया आतफ़त में पनाह मिली और ये लोग इंसानियत के मफ़हूम से आशना हुए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। शेर नंबर 2 है, हताकार से दरगुज़र करने वाला, बदन देश के दिल में घर करने वाला, मुफासत का ज़ेर व ज़बर करने वाला, कबायर को शीर व शक्कर करने वाला, उतर कर हिरा से सूए कौम आया और एक नुस्ख़ाए कीमिया साथ लाया। इसके अल्फाज मानी हैं। हताकार का मतलब है कसूरवार या गुनाहगार, बदन देश का मतलब है बुरा, मुफासत का मतलब है फसाद या झगड़े, शीर व शक्कर करना का मतलब है मिलाना या सुलह करना, सूए कौम का मतलब है कौम की तरफ या कौम की जानिब, नुस्ख़ा कीमिया का मतलब है कुरान पाक, ज़ेर व ज़बर करना का मतलब ख़त्म करना, मिटा देना। इसकी तशरीह देखते हैं। नात के इस बंद में शायर मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इहलाक़े आलिया का तज़किरा करते हुए कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम जहानों के लिए रहमत बन कर आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत व शफ़क़त का ये आलम था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी भर ज़ाती इंतकाम ना लिया, बड़े बड़े दुश्मनों और ज़ालिमों का गुनाह माफ़ करके उन्हें अपने साया आतफ़त में ले लिया।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کی ساری کتب ایسے بے شمار واقعات سے بھری پڑی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے بدترین دشمنوں اور بدہاؤں کو معاف فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمتوں کا تو یہ عالم تھا کہ دانت توڑنے والوں کو سینے سے لگا لیا اور ان کی خطاؤں سے چشم پوشی فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عربوں کے تمام فسادات اور جھگڑوں کا کلا کما کر دیا، اور وہ لوگ جو ذرا ذرا سی بات پر لڑنے مرنے کو تیار ہو جاتے تھے اور تاریخ کی طویل ترین جنگیں لڑتے ان کو باہم ملا دیا، ان کے اختلافات ختم کروائے اور ان کو بائی بائی بنا دیا۔ غار حرا میں پہلی وحی نازل ہوئی اور اپنی قوم کے لیے لافانی اور ابدی پیغام قرآن کی صورت میں لائے۔ شعر نمبر 3 ہے: مسحام کو جس نے کندن بنایا، کھرار کھوٹا الگ کر دکھایا۔ عرب جس پہ کرنوں سے تھا جہل چھایا، پلٹتی بس ایک آن میں اس کی کایا۔ رہا ڈر نہ بیڑے کو موجے بلا کا، ادھر سے ادھر پھر گیا رخ ہوا کا۔ مسحام کا مطلب ہے کچا تانبا، کندن کا مطلب کھرا سونا، کرن کا مطلب 1 صدی یا 100 سال، جہل کا مطلب جہالت، کایا پلٹنا کا مطلب حالت بدل دینا یا انقلاب برپا کرنا۔ آگے شعر نمبر 3 کی تشریح ہے۔ نعت کے اس بند میں شاعر امت پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احسانات کا تذکرہ کر رہا ہے۔ وہ قوم جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نزول ہوا ہر قسم کی برائیوں اور حامیوں میں مبتلا تھی۔ کون سا ایسا جرم تھا جو وہ نہ کرتے تھے، کون سا ایسا ظلم تھا جو وہ روا نہ رکھتے تھے، اور کون سی ایسی زیادتی تھی جو ان سے سرزد نہ ہوئی تھی۔ لیکن اس قوم میں اصلاح اور تبدیلی کا جوہر بہرحال موجود تھا، اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے اسی عرض کو آخری پیغام رسالت کے لیے چنا تھا۔ عربوں کی حالت کچے تانبے کی سی تھی جس میں کھوٹ شامل ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حکمت و ہلاک سے اس کچے تانبے کو خالص سونے میں بدل دیا، یعنی ان کی تمام برائیاں دور کر کے انہیں مرد مومن بنا دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عربوں جیسی جاہل اور مشرک قوم کو صراط مستقیم پر لگا دیا، ان کی ایسی باطنی تربیت کی کہ ان کی زندگی دنیا بھر کے افراد کے لیے مشعل راہ بن گئی۔ آپ نے کھرے اور کھوٹے کو الگ الگ کر دیا۔ وہ جزیرہ عرب جس پر صدیوں سے جہالت اور تاریکی کے بادل منڈلا رہے تھے، یکایک اس میں ایک عظیم انقلاب برپا کر دیا۔ اب انسانیت کی ڈگمگاتی ڈولتی کشتی کو منزل مل گئی، اور گویا یکایک باد مخالف کا رخ تبدیل ہو کر باد موافق میں ڈل گیا، اور خدا کا خلیفہ اپنی منزل مقصود کی جانب رواں ہو گیا۔ شعر نمبر 4 ہے آخری شعر: وہ بجلی کا کڑکا تھا یا سوتے ہاتھی، عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی، نہیں ایک لگن دل میں سب کے لگا دی، ایک آواز میں سوتی بستی جگا دی، پڑا ہر طرف گل یہ پیغام حق سے، کہ گونج اٹھے دشت و جبل نام حق سے۔ اس کے الفاظ معنی ہیں: سوتے ہاتھی کا مطلب راستہ دکھانے والے کی آواز، لگن کا مطلب ولولہ، شوق یا جذبہ، دشت و جبل کا مطلب صحرا اور پہاڑ۔ شعر نمبر 4 کی تشریح ہے۔ نعت کے اس بند میں شاعر الطاف سے نہالی تبلیغ اسلام کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کوششوں کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ آپ دنیا کے لیے ہدایت بن کر آئے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز کیا تھی؟ بجلی کا ایک کڑکا تھا۔ آپ نے جب دین حق کی تبلیغ کا آغاز کیا تو بڑے جرأت مندانہ انداز میں باطل قوتوں کو للکارا۔ دین کو دوسروں تک پہنچانے میں آپ نے جس عزم و استقلال اور حوصلے کا ثبوت دیا، یہ اسی کا ثمر تھا کہ عرب کی ساری زمین آپ کی للکار سے دہل اٹھی۔ سینکڑوں بتوں کی پرستش کرنے والے اگرچہ ابتدا میں اس آواز سے مانوس نہ ہو سکے، مگر بالآخر ان کے سینوں میں ایک نئی لگن بیدار ہو گئی، ایک نیا ولولہ پیدا ہوا اور ایک نئی تڑپ جاگی۔ گویا ہادی برحق کی آواز نے ساری سوئی ہوئی بستی کو خواب غفلت سے جگا دیا۔ قوم کی آنکھوں پر سے جہالت کے پردے اٹھ گئے اور وہ نیک و بد اور حق و باطل میں تمیز کرنے کے قابل ہو گئی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حق کا جو پیغام دیا، اسی کا ہر طرف چرچا ہونے لگا، اور صحرا اور پہاڑ اللہ اکبر کے نعروں سے گونج اٹھے۔ ہر سو اس نئے دین برحق کی آواز گونجی تو باطل اور طاغوتی طاقتیں سرنگوں ہو گئی۔ یہ تھی ہماری آج کی سبق نمبر 2 کی ویڈیو۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، تو آپ چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو باقی ویڈیو بھی ملتی رہیں۔